अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कितना बदबख्त है ये इंसान जो बुज़ुर्गों की गुस्ताखी करता है। आपने देखा मिर्ज़ा जेलमी कितना ज़लील और रुसवा हो रहा है। आप मज़ीद देखेंगे इससे ज़्यादा ये रुसवा होगा, इससे ज़्यादा ये ज़लील होगा। इबरत का निशान इंशाल्लाह बनेगा जो बुज़ुर्गों के बारे में फटर फटर बोलता है। एक तरफ कहता है बाबेते शेई कोई नहीं, दूसरी तरफ सारे बाबों की किताबें लेके आगे बैठ जाता है। मैं ना आज पूरा दिन उसके क्लिप सुनता रहा, थोड़े थोड़े क्लिप मैंने सुने। वो ना अपनी दुकान चमकाने के लिए कभी बाबा इसहाक का नाम लेगा, कभी डॉक्टर इसरार साहब का नाम लेगा, कभी डॉक्टर जाकिर नाइक का नाम लेगा, इनको कभी उस्ताद कहेगा, और कभी इलियास कादरी साहब को भी ये उस्ताद कह देता है, फिर उसी को बुरा भला कहना शुरू कर देता है। अजीब मंतिक है, लोगों को उल्लू बनाया हुआ है इसने, और अजीब आगे अवाम है वो उल्लू बनती जा रही है, समझ नहीं आती। एक बंदा अपनी दुकान चमकाने के लिए जब उसको मार्केट कम होती हुई नजर आती है तो जो मशहूर बाबे हैं ना उनको अपना स्टार बना लेता है, उस्ताद बना लेता है, और जब उसके जी में आता है उन्हीं की गुस्ताखी करनी शुरू कर देता है। ये जो कहता है कि बाबे शेई कोई नहीं, मेरा एक सवाल है उसके स्टूडेंट से जो यहाँ के गालम गलोच भी करते हैं, कमेंट भी बड़े अजीब अजीब तकड़े करते हैं। आप बताएं, ये जो कहता है बाबे शेई कोई नहीं, फिर उन्हीं बाबों की लिखी हुई मुस्लिम बुखारी ये क्यों पढ़ता है? उन्हीं बाबों की लिखी हुई ये सारी किताबें पढ़ के आपको हवाले देता है। जब वो शेई कोई नहीं है तो उनकी लिखी हुई किताबों से इस्तिदलाल क्यों करता है तू भाई? खैर, आज का ये मेरा टॉपिक नहीं है। मिर्ज़ा जेलमी ने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की बदतरीन बदतमीज़ी की, इतनी बड़ी हस्ती, इतने बड़े इमाम, उनकी गुस्ताखी की। उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई, नीचे लोगों के भर भर के कमेंट आए, अजीब व गरीब किस्म के लोग तबसरे कर रहे हैं, और हमेशा आके वो दलील जब नहीं होती तो गलम गलोच पे उतर आते हैं। देखे, मैंने कहा था आप इंसाफ करें, ये उसकी ज़बान इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में ठीक है या नहीं? इतने बड़े इंसान, वक्त के इमाम, दुनिया के एतबार से भी अल्लाह ने बड़ा नवाजा था, दीन के एतबार से भी बहुत बड़े आदमी थे, उसके बारे में ये क्या बकवास कर रहा है? मैंने पिछली वीडियो में सुनाया। तकी उस्मानी साहब देवबंद मदरसे में इंडिया गए कुछ अर्सा पहले, इस तरह इस्तकबाल हुआ जैसे इमाम हनीफा कब्र से निकल आया। बजाय इसके कि मिर्जा को आप कहते कि इसकी जबान ठीक नहीं है, इसने गलत काम किया है, उल्टा ही मुझे सबक देने लग गए कि आपकी भी तो जबान ठीक नहीं है। भाई देखें, वो कहते हैं जैसा मुंह वैसा थपेड़ा है। वो जो इतने बड़े आदमी के बारे में इस किस्म के अल्फाज कह रहा है, मैं क्या उसको लड्डू ला के दूं? उसकी जिस किस्म की चबलियां, जिस किस्म का वो आदमी, हमने तो वैसे ही बात करनी है। इतने बड़े वलीउल्लाह इमाम, बड़े आदमी के बारे में जो इतनी घटिया किस्म की ज़बान इस्तेमाल कर रहा हो, क्या हम उसको मिठाई ला के देंगे कि मिठाई खाओ? आपने कोई कारनामा अंजाम दे दिया है, उसके हाथ में फूल थमाएंगे, उसके बारे में हम ऐसे ही अल्फाज इस्तेमाल करेंगे ना? मैंने कोई इतनी बड़ी गाली, इतनी बड़ी उसकी गुस्ताखी भी नहीं की। मैंने कहा 2 टके का आदमी है भाई, ना तेरा उस्ताद है, कोई उस्ताद है तो सनद ला। और मैंने बिल्कुल ठीक कहा, 2 टके का नहीं, टक्के का आदमी भी नहीं है, 1 टके का आदमी भी नहीं है। मैं तो कहूँगा क्या हैसियत है इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के मुकाबले में तेरी? क्या हैसियत है मुफ्ती तकी दामत बरकातुहू के सामने तेरी? उनके बारे में इतने बड़े बड़े अल्फाज कह रहा है। अभी थोड़ी देर पहले मैं एक क्लिप देख रहा था नईम भट्ट साहब का, वो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का एक वाक़या बयान कर रहे हैं, और ये वाक़या आज से तकरीबन 7-8 साल पहले मैंने भी पढ़ा था कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पास एक शख्स आया, उस वक़्त में जब इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का आराम का वक़्त है। रात को इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह जागते थे, इबादत करते थे, कुरान के अंदर गौर व तदब्बुर करके मसाइल निकालते थे, अहदीस का मुताला करते थे, सारी रात इसी में गुजर जाती थी। मशहूर भी है इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कि इशा के वज़ू से सुबह की नमाज पढ़ते थे, यानी पूरी रात पावुज़ू इबादत में, कुरान हदीस के मुताले में और मसाइल अखज़ करने में गुजार देते थे। तो उनके बारे में आता है कि ज़ोहर के वक़्त वो आराम करते थे। जब उनके आराम का वक़्त आया, ऊपर कहीं आराम करने के लिए गए, नीचे से किसी ने दरवाजे पे दस्तक दी। इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने नीचे देखा, एक शख्स खड़ा है और वो कह रहा है मैंने एक मसला पूछना है। आप अंदाज़ा करें मैं हूँ या आप हूँ, आराम का वक़्त हो, पूरी रात का जगराता हो, और ऐन आराम के वक़्त में कोई शख्स दरवाजे पे आ जाए, वो कहे पहले मुझे मसला बताओ फिर आराम कर लेना, तो उस वक़्त हमारा क्या रिएक्शन होगा? हम क्या कहेंगे कि आराम का वक़्त है, अब तुझे वक़्त मिला है,
مسئلہ پوچھنے کا پہلے نہیں آ سکتا تھا؟ اس قسم کے الفاظ نہیں، دل ہی دل میں سوچیں گے یا چہرے کا رنگ تبدیل ہو جائے گا۔ لیکن قربان جاؤں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پہ، وہ آئے آرام سے اس کی بات سنی، کہا کیا کہتے ہو؟ اس نے کہا مسئلہ پوچھنے آیا تھا، اب بھول گیا ہے۔ پھر امام صاحب نے آگے سے کوئی بات نہیں کی، کہا خیر ہے، جب یاد آ جائے پھر پوچھ لینا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پھر آرام کی جگہ پہ پہنچے، پھر اس نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو کہنے لگا امام صاحب اب مجھے مسئلہ یاد آ گیا ہے۔ امام صاحب نیچے تشریف لائے، پھر اس سے کہا کہ ہاں بتاؤ کیا مسئلہ ہے؟ اس نے کہا جب آپ اوپر تھے اس وقت تو مجھے یاد تھا، جب جیسے آپ نیچے آئے مجھے تو مسئلہ پھر بھول گیا ہے۔ ہم میں سے کوئی ہوتا تو سیخ پا ہو جاتا، اس کو ڈانٹتے، اس کو مارتے، پیٹ کے باہر نکالتے، کیا ڈرامہ بنا رکھا ہے تو نے؟ لیکن امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کچھ بھی نہیں کہا آگے سے، پھر واپس چلے گئے۔ تیسری مرتبہ پھر اس نے دروازہ کھٹکھٹایا، امام صاحب پہ قربان جاؤں نیچے تشریف لائے، فرمایا کیا بات ہے؟ ہاں پوچھو۔ کہا مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو نجاست ہے، یہ جو پاخانہ ہے، یہ میٹھا ہوتا ہے یا کڑوا ہوتا ہے؟ اندازہ کریں اتنی بار اتنے بڑے آدمی کو عین اس کے آرام کے وقت میں بلایا جا رہا ہے اور مسئلہ کون سا پوچھا جا رہا ہے؟ کتنی بدتمیزی کی انتہا ہے۔ کوئی اسی مرزے کی طرح آدمی ہوگا تو امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے آگے کوئی غصہ نہیں کیا، فرمانے لگے جب یہ تر ہوتی ہے، گندگی نجاست پخانہ جب تر ہوتا ہے اس وقت میٹھا ہوتا ہے، اور جب خشک ہو جاتا ہے پھر یہ کڑوا ہو جاتا ہے۔ تو اس آدمی نے پتہ ہے آگے سے کیا کہا؟ امام صاحب آپ نے چکھ کے دیکھا ہے؟ کتنی بڑی درجے کی گستاخی ہے، کتنی بے ادبی ہے۔ لیکن امام صاحب نے فرمایا نہیں، ہر بات چکھنے سے نہیں آتی، کوئی چیز کا تعلق علم کے ساتھ بھی ہوتا ہے، کچھ دیکھ کے بھی انسان اندازہ کر لیتا ہے، کیونکہ میں نے اس سے اندازہ لگایا جب یہ تر ہوتا ہے تو مکھیاں اس کے اوپر بیٹھتی ہیں، جب وہ خشک ہو جاتا ہے تو مکھیاں اس کے اوپر نہیں بیٹھتی، اور مکھی میٹھی چیز کے اوپر بیٹھتی ہے۔ اس سے میں نے اخذ کیا ہے کہ یہ تر ہوتا ہے تو میٹھا ہوتا ہے، جب خشک ہو جاتا ہے تو کڑوا ہوتا ہے۔ تو اس شخص نے ہاتھ جوڑ لیے، کہا امام صاحب مجھے معاف کر دو، میری اپنے دوست کے ساتھ شرط لگی تھی۔ میرا دوست کہتا تھا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اخلاق کے اعتبار سے بڑے ہیں، اور میں کہتا تھا کہ نہیں، سفیان ثوری اخلاق میں امام ابو حنیفہ سے بڑے ہیں، تو میں آزمانے کے لیے آیا تھا۔ واللہ میں نے ایسا ہی پایا جیسا میرا دوست کہتا ہے، آپ اخلاق میں بہت اعلیٰ مقام پہ ہیں۔ بات کہنے کا مقصد یہ، اتنے بڑے آدمی، اتنا عجیب قسم کی بات اس سے پوچھی گئی، کتنا اس کو تنگ کرنے کی کوشش کی گئی، کتنے حوصلے کے ساتھ اس کو جواب دیا۔ تو یہ ہوتا ہے بڑا آدمی۔ کوئی تفسیر پڑھنے سے یا پڑھانے سے یا کتابیں ڈھیر ساری حفظ کر لینے سے بڑا آدمی نہیں بن جاتا، یہ اخلاق ہوتے ہیں انسان کے اندر۔ تو اتنے بڑے آدمی کے بارے میں کتنے گھٹیا الفاظ کہہ رہا ہے، یہ آپ کا 2 ٹکے کا آدمی، 2 ٹکے کا سکالر کیا بنا ہوا ہے؟ یہ کیا مانتے ہیں آپ؟ اس کا نہ کوئی استاد ہے، نہ کوئی اس کے پاس سند ہے۔ ہمارے استاد جی فرماتے تھے کہ ایک ہوتا ہے نسبی باپ اور ایک ہوتا ہے علمی باپ۔ استاد جو ہے یہ انسان کا روحانی باپ ہوتا ہے، ہاں، اور جس کا جسمانی والد نہ ہو، جسمانی جس کا نسب ثابت نہ ہو، وہ تو حلالی نہیں ہوتا، اور جس کا علمی طور پہ کوئی نسب نہ ہو، علمی طور پہ کوئی استاد ہی نہ ہو، وہ کیسے حلالی ہو سکتا ہے؟ آپ خود اندازہ کریں، یہ خود کہتا ہے میرا کوئی استاد نہیں۔ کبھی کبھی ڈاکٹر اسرار کو اپنی ہٹی چمکانے کے لیے کہہ دیتا ہے، باب اسحاق کے بارے میں کہہ دیتا ہے، لیکن حقیقت میں اس کا کوئی بھی استاد نہیں ہے۔ تو آپ خوب سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں۔ آپ ایسے شخص کی اتباع کر رہے ہیں، ایسے شخص کو فالو کر رہے ہیں، ایسے شخص کو سن رہے ہیں جس کی کوئی سند ہی نہیں ہے، جس کا کوئی علمی لیول بھی نہیں ہے۔ آپ اس کو سن کے اس سے علماء کے گستاخ ہو رہے ہیں، بڑے بڑے بزرگوں کی گستاخی پہ اترے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہدایت دے۔ بھائی یہ بات کہنے کا مقصد ہرگز کسی کی دل آزاری نہیں ہے، مسئلہ سمجھانا تھا، صحیح بات سکھانی تھی، آپ کو مرزا کا آئینہ دکھانا تھا کہ حقیقت کیا ہے اس کی۔ آپ بے شک مرزے کو سنیں، جس کو مرضی سنیں، لیکن میں آپ کو ابھی سے بتا رہا ہوں کہ اس کا انجام بہت برا ہونے والا ہے۔ علماء کا جو گستاخ ہو، بزرگان دین کا جو گستاخ ہو، وہ کبھی بھی دنیا میں چین سے نہیں رہ سکتا۔ اولیاء اللہ کے دوست ہیں اور علماء انبیاء کے وارث ہیں۔ تو اتنے بڑے آدمیوں کے بارے میں جو اس قسم کے الفاظ کہے، اللہ اس کو ایسے ہی چھوڑ دیں گے؟ ضرور اللہ تعالیٰ اس کو رسوا کریں گے۔ آپ دیکھیں گے ذلیل و رسوا ہو رہا ہے، آئندہ بھی بہت زیادہ ہوگا انشاءاللہ۔
یہ بات میری یاد رکھنا.